सनम रे पार्ट 3। पहले उसने मुझ कहा, फिर तक कहा, फिर बल कहा। इस तरह जालिम ने मेरे मुस्तकबिल के टुकड़े कर दिए। कहते हैं इश्क जिसको खलल है दिमाग का, मगर हमारी उर्दू की निसाबी किताबें मैट्रिक तक रोमानवी दास्तानें लिए हुए, एक से बढ़कर एक शोला अंगेज, ज्वालामुखी, रक्स बिस्मल, सरोकत, नीमबाज, नशीली आंखें, शराब से मखमूर दिल का सुरूर, इश्क का धुआं सुलगते हुए होंठ, खरामा खरामा इरम, लब ऐसे कि पंखड़ी गुलाब सी, उठती हुई जवानियों की आतिश पीछे आतिश पर ये अशार, जलती पे तेल का काम और फिर बदनाम, बाद में गुमनाम। अगर हों तो हम अशरब हम राज हम नाम किया, पिंदो नसाए और क्या पिदी का शोरबा। हाल रोड लाहौर का चौक चाहत आ गया। सामने मेरा रूम हॉस्टल और उसका कमरा नंबर 34, जहाँ अंगुश्त बदंदा इमदाद आसी, सनम जैसे जहरीले शाम का डसा हुआ हैरत कदा इश्क, इश्क के अमीक समुंदर और उसकी अथाह गहराइयों में गोतादनी संगदनी करता रहा हो, और इर्द गिर्द के माहौल से दुनियावी सनम का ह्योला। एक इंसान खुद भी बड़ा एक बुत है, बुत कदा है, नफ्स का पुजारी। एक दिल में कितने सनम रहा लेता है, कभी यहाँ गिरा, कभी कोई वहाँ गिरा। मदहोश इंसान कभी सुला रहा है ज़मीर को और अपने खमीर को वादिये गंभीर में, तकदीर तदबीर में। सनम सोचता कुछ और है, तदबीर कुछ और, तकदीर कुछ और। सनम की ख्वाहिशात मिट्टी ही पूरी करेगी। इंसान ने अंदर ही संग पत्थर सनम बुत आबाद कर रखे हैं, कभी पित्ते में, कभी गुर्दे में, मसाने में। पत्थर हों या पत्थरियां लिए फिरता है। इश्क हकीकी ये सब ढोंग है। एक दफ़ा मेरी एक हौस ऑफिसर ने, जो मेरे मज़ामीन पढ़ती हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप स्टोरी, स्नैप चैट उस वक्त नहीं थी, पर मसूफ़ा वैसे ख़ुद भी शायरा हैं। एक तो डॉक्टर अदीबा थी, जिन्हें मैं अमूमन मैडम अदीबा, आप बहुत अदीबा हैं जो अदबी नहीं है सर, लेकिन मैं तो आपका अदब करती हूँ। उसने फिल दी कह दिया और हमने चुप रहकर सह लिया। सनम बुतकदा हिंद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के एक साहबजादे ने हिंदुस्तान में बुतों की परस्तिश शुरू कर दी, और यूं हिंद बुतकदा हिंद बना। इस बुतकदे में अल्लाह का नाम जपने वाले सूफिया ने फिर बुतकदे को पाश पाश तो कर दिया। हैरत ज़दा हूँ, अल्लाह अज़्ज़वजल का नाम लेने वाले तौहीद परस्त खुद कब्रों मज़ारों में गए तो अकीदतमंदों ने एक ऐसा बुत कदा जहाँ खड़ा कर दिया कि कम फहम और फहमो दानिश वाले मुक्तदी भी फिर या उन्हें खराज अकीदत देते थकते नहीं, या उनको और उनके अकीदत के पुजारियों को टिकने नहीं देता। सनम बिन गए या कर दिए गए, जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है, जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है। संग हर शख्स ने हाथों में उठा रखा है। पत्थरों आज मेरे सर पे बरसते क्यों हो, मैंने तुमको भी कभी अपना खुदा बना रखा है। हकीम नासिर साहब हैं शायर, ये बोला तो ज्यादा बात है परवीन ने। हकीम नासिर साहब मरहूम आज भी पत्थरों की तरह पूजा जा रहा है, सनम की कसम खाई जाती है, उसी पत्थर जैसे दिलों की परस्तिश हो रही है। अगरचे
بت ہیں جماعت کی آستینوں میں۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذاں، مجھے ہے حکم اذاں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ نرم دل کسی چیز کو پتھر بنائے پھرتا ہے، یہ کیا کی پھرتا ہے، اور سخت پتھروں سے بھی پانی کے چشمے رواں، اور دل نرم سے بھی آنسو بدریا چشمے رواں دواں۔ پتھر کے صنم کو خدا بنائے بیٹھا پھرتا ہے، اور آسی پھر صنم رے صنم رے صنم کہتا پھرتا ہے۔ سخت پتھر سے چشمہ جاری تو ہوا، مگر دل کو یہ توفیق نہ ہوئی، پتھر دل سنگ دل ہو گیا۔ حالانکہ دل ایک رکھنے کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ایک ہی دل کو پوچھا جائے یا پوجا جائے۔ دو دل کیسے دور ہو گئے، ویری دنیا دے ہتھوں کیسے مجبور ہو گئے۔ لگتا ہے نرم دل یا سخت دل پر کوئی چوٹ لگی، کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو۔ صنم ہو تو لیلا جیسا، مجنوں جیسا، ان عقل کے اندھوں کو الٹا نظر آتا ہے، مجنوں نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے۔ لیکن پٹھائش شاید تو اس کو ایسے لکھے گا، کیونکہ وہ تو مذکر کو مؤنث کہے گا اور مؤنث کو مذکر کہے گا۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ جیسے دلہن سہاگ رات میں اجلائے اور اسی میں اپنا سب کچھ اپنے شوہر پر وار دیتی ہے، یعنی نچھاور کر دیتی ہے، حالانکہ یہی بار پنجابی کا لفظ بعد میں انگلش کی بار میں تبدیل ہو جاتا ہے شادی کے بعد، اسی طرح اپنا سب کچھ تن من دھن اللہ عز و جل کی ذات کے آگے وار دو، حوالے کر دو، پھر وہ جانے اور تم پورے کے پورے اسلام میں ایسے داخل ہو جاؤ کہ اس سمندر میں چھلانگ لگا دو بغیر سوچے سمجھے۔ یہ میرے بزرگ جناب ڈاکٹر سرور گوندر صاحب پروفیسر صاحب فرماتے تھے۔ ڈوبنے دے گا تو چاندی ہیرے جواہرات بن کر جائے گا، ڈوب گیا تو سونا کندن بن جائے گا۔ تو ہے محیط بے کراں، میں ہوں ذرا سی آبجو۔ اقبال فرماتے ہیں تو ہے محیط بے کراں، میں ہوں ذرا سی آبجو، یا مجھے ہم کنار کر یا مجھے بے کنار کر۔ تھینک یو۔